3 सर। नहीं, इसी में ज़मनी सवाल के लिए भी ज़मनी सवाल पूछना है आपने इससे मुतालिक? मेरा अगला सवाल है। अच्छा ठीक है जी। आपका सवाल का जो है वो ट्रांसफ़र हो गया, अगली दफ़ा आएगा जी। इस दफ़ा आपका सवाल जो है वो इंटीरियर डिवीज़न को ट्रांसफ़र हुआ है, तो अगले डे में जी पटेल साहब। सर एक बात तो ये है कि ये 3 बार इसका सवाल का जवाब नहीं दिया गया। प्योरली ये पर्टेन करता है ह्यूमन राइट्स से, लेकिन इसको अब दाखिला में ट्रांसफर कर दिया गया। और सर हर सवाल के आगे आजकल ये 247 का जो एक रूल लगाया जाता है कि जवाब साकित हो गया, इस पर भी मुझे आप बताएं कि ये क्या है। और तीसरी और अहम बात सर, हमारे साथी जब सवाल पूछते हैं तो इस असेंबली में सबसे ज्यादा घूमने वाला जो लोटा जो काफ में था तो अपने आप को कहता था कि नून वाले गलत हैं। आप जब नून में था तो कहता था पीछीआई वाले गलत हैं। सवाल पे आए, सवाल पे आए। में है तो कहता है पीछे नून जी वाले जनाब गलत अब्दुल हैं। शकूर साहब, अब्दुल शकूर साहब मौजूद नहीं है। जी जनाब रजा रबानी कर साहब। जी उमर अयूब साहब। मेरे जनाब स्पीकर बहुत शुक्रिया। मेरे घर पे अभी भी किताब है एक शख्स की जिसका नाम था जुल्फी, जिसने लिखा था विद फॉन्डेस्ट रिगार्ड्स टू डैडी फ्रॉम जुल्फी और उस्ताद जुल्फिकार अली भुट्टो का जो सेक्रेटरी जनरल था पाकिस्तान मुस्लिम लीग अयूब खान के साथ। वहां से उसने पार्टी छोड़ी और आगे गया, बल्कि उसको काबीना से निकाला गया उसकी नाअहली पे। दूसरी चीज मैं फिर दोहराता हूं, मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर केपी के वो जमात इस्लामी में भी थे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ में भी थे, आज वो सूबाई सदर है केपी के मुस्लिम लीग नून के। पहले अपने घर को ठीक करें फिर बात करें। मुकाबला करने के लिए पटेल हो या कोई भी हो, आए हरिपुर से मुकाबला करें, इंशाल्लाह इनको दिखाएंगे। जी जनाब रजा रबानी खर। थैंक यू मिस्टर स्पीकर। सर क्वेश्चन नंबर 14 मेरा जी जवाब पड़ा हुआ समझा जाए, ज़मनी सवाल पूछिए। इसकी सर नंबर इसकी सी में है, आंसर दिया गया है कि हाउ हैजर्ड आइडेंटिफिकेशन वाज नॉट डन। इसमें सर इसकी वजह से एक बंदा वफात पा गया है वापडा मैपको डिवीजन का मेरे हल्के में। तो मैं जानना ये चाहता हूं कि हैजर्ड आइडेंटिफिकेशन जो नहीं हुई थी उसके खिलाफ उन्होंने बताया कि कुछ लोगों के खिलाफ एक्शन लिया गया है। एक तो वो कि उसका एक्शन अभी तक उसको 4-5 महीने इस बात को हो गए हैं, उनके ऊपर अभी तक क्यों नहीं कोई पेनलाइज किया गया। सेकेंडली सर इस पे लिखा गया है बी में कि एससी मुजफ्फरगढ़ ने एक्शन को कन्वे किया था ये वर्क कैरी आउट करने के लिए, लेकिन असल में जो हकीकत है वो ये है कि रिश्वत के तौर पर पैसे दिए गए थे जो ये काम किया गया था इन हेस्ट ऑन अ संडे, जबकि ये अलाउड भी नहीं था। तो इसलिए जल्दबाजी में ये सारा कुछ हुआ है जिसकी वजह से ये वाकया पेश आया है। थैंक यू सर। जी जनाब उमर अयूब साहब। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। खार साहब की जो मतलब इनका बड़ा अच्छा है कि अपने हल्के में जो इलेक्ट्रिसिटी या पावर डिवीजन के लोगों ने उनके बारे में सवाल उठाया, और सबसे अहम बात है कि हम अपने वर्कर्स का पूरा ख्याल रखते हैं। इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जो है हमें जल्द आ जाएगी और मैं खार साहब से शेयर भी कर लूंगा। और इस पे हमने जनाब स्पीकर ये इंश्योर करना है कि जो शख्स शहीद हुआ है क्योंकि उसने अपनी जान दी है लाइन ऑफ ड्यूटी में, उसके वर्सा को हमने पूरा अकोमोडेट भी किया है, पर जो लोग रिस्पॉन्सिबल है उनको हम लोग इंशाल्लाह कैफर किरदार तक इन्वेस्टिगेशन के बाद पहुंचाएंगे। थैंक यू और जल्द। बहुत शुक्रिया। जी जनाब अब्दुल शकूर साहब। जी जनाब अब्दुल शकूर साहब सवाल पूछिए। सवाल नंबर बताएं जी। सवाल नंबर जी 12 है। जी जवाब पड़ा हुआ समझा जाए, ज़मनी सवाल पूछिए। ज़िमनी सवाल जी मेरा ये है, उमर अयूब साहब माशाल्लाह मौजूद है, वो रीजन से ताल्लुक है, बाखबर आदमी भी है। हमारे इलाके में जो ड्रिलिंग शुरू है उससे इलाके के जंगलात तबाह हुए, जरी जमीनें तबाह हुई, घर मिसमार हो गए।
اور بہت سے علاقے کو قبضے میں لیا ہے. اب تک عوام کو کوئی معاوضہ نہیں دیا گیا ہے. بیٹنی قوم، خاص کر میری قوم تاروخیل کو کوئی 1 روپے اب تک ملا نہیں ہے حضرت. تو جو کچھ وہ لکھ رہے ہیں اس میں حقیقت بھی نہیں ہوتی وہاں سے جو لکھتے ہیں. تو لہٰذا میرا سوال یہ ہے کہ وزیر محترم، حکومت اس کے حوالے سے کیا کچھ کر رہے ہیں، اور بیٹنی قوم کو آئینی حقوق جو ان کا حق بنتا ہے وہ حقوق دیتے ہیں یا نہیں، یا ان کا کتنا حصہ بنتا ہے؟ کم از کم وہ تو بتائیں ہمیں آئینی طور پر ہمارا کتنا حصہ بنتا ہے جہاں جس علاقے پر یہ ڈرلنگ ہو رہا ہو اور اس کے علاقے کے لوگ متاثر ہو رہا ہو. وہاں نہ نوکریاں دیتے ہیں، وہاں نہ روزگار دیتے ہیں، نہ تعلیمی ادارے بناتے ہیں، نہ صحت کا کام ہو رہا ہے. تو ہم کیا کریں؟ لوگ نکلے یا حکومت اس کے حوالے سے کچھ کام کر رہے ہیں؟ جی جناب عمر ایوب خان صاحب. بہت شکریہ جناب اسپیکر، جو انہوں نے بات کی ہے. ہماری گورنمنٹ کی پالیسی یہی ہے کہ ہم لوگ مقامی لوگوں کو سب سے زیادہ ترجیح دیں، اور کل بھی ہماری ایکسٹینڈنگ کمیٹی میٹنگ میں سینٹ میں وہاں پہ بھی میں نے یہی بات کی. اور ساتھ ساتھ ہم لوگ ان لوگوں یہاں پہ ہماری اٹینشن یا توجہ وہاں پہ آتی ہے تو ہم لوگ اس کو سولو بھی کرتے ہیں. میں کیونکہ شکور صاحب کے ساتھ ہمارے اچھے وہ ہیں، ہمارے یہی کے پی سے ان کا تعلق ہے، تو میں ان سے بات کرتا ہوں کہ یہ آ جائیں. ان کی میٹنگ میں OGDCL سے بھی ارینج کرا دیتا ہوں کہ ان کے جو اسپیسیفک ایشوز ہیں نوکریوں کے حوالے سے یا ان کا سوشل ویلفیئر کے حوالے سے، وہ بیٹھ کے ہمارے افسران سے بات کریں کہ ان کی ایشوز کیا ہیں، متاثرین کون ہیں، کہ اس کے حل کے لیے ہم لوگ کام کریں. بہت شکریہ. بہت شکریہ، بہت شکریہ. جی جناب محترمہ نورین فاروق ابراہیم صاحبہ. جی محترمہ نورین فاروق ابراہیم صاحبہ موجود نہیں ہے. جی محترمہ منورہ بی بی بلوچ صاحبہ. جی سوال نمبر بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جناب اسپیکر. سوال نمبر 21. جی جواب پڑا ہوا سمجھا جائے. ضمنی سوال پوچھئے. جناب اسپیکر، میرا سوال یہ تھا کہ بلوچستان سے جو قدرتی وسائل نکلتی ہے اس حوالے سے کوئی ایسی منصوبہ بندی ہے جہاں بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے کوئی روزگار کا موقع ہو؟ چونکہ میرا سوال پاور ڈویژن کو ٹرانسفر کیا گیا ہے تو میرا سوال گیس اور بجلی کے متعلق ہے. اگر کوئی بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے روزگار کی ایسی پالیسی ہے تو ہمیں تفصیل فراہم کیا جائے. اگر نہیں ہے تو ہمارے لیے کوئی ایسی پالیسی بنایا جائے جس سے بلوچستان کے نوجوانوں کو روزگار کے موقع ملے. تھینک یو. جی عمر ایوب صاحب. اسپیکر، مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ منورہ بی بی نے سوال پوچھا ہے بلوچستان سے، کیونکہ آپ کا خود بھی تعلق اسپیکر صاحب بلوچستان سے، اور مجھے اس چیز کا میں آنی شاہد ہوں کہ آپ جتنی کوشش کر رہے ہیں بالخصوص بلوچستان میں ایک ٹیکنیکل ٹریننگ، ایڈوانس ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ لانے کے لیے، اور اس پہ میں آپ کو مبارکباد بھی پیش کرنا چاہتا ہوں. نوجوانوں کے لیے آپ ٹرائی کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک تاریخی پیکج وزیر اعظم پاکستان نے صدرن بلوچستان کے لیے بھی پیش کیا، وہاں پہ بھی آف گریڈ سلوشن، بجلی ہو، گیس ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مقامی لوگوں کا ٹریننگ کا عنصر ہے وہ بھی اس میں شامل ہوگا. شمالی بلوچستان میں آپ خود اس کو لیڈ کر رہے ہیں، آپ کو بہتر بھی پتہ ہے، وہاں پہ بھی ہم لوگ کام کر رہے ہیں. یہ واحد حکومت ہے جناب اسپیکر جس کا سارے کا سارا انحصار توجہ جو ہے وہ بلوچستان کی خوشحالی کے لیے، بلوچستان کو آگے ترقی دینے کے لیے. تو ہماری یہ کوشش ہوگی کہ جہاں پہ بھی ہم لوگ پروجیکٹس لائیں وہاں پہ مقامی ہمارے جو بچے اور بچیاں ہیں ان کو ہم لوگ ٹرین کریں. بہت شکریہ جی. بہت شکریہ جی. جی اگلا سوال ہے جناب سعد وسیم صاحب. سعد وسیم صاحب. سعد وسیم صاحب بھی موجود نہیں ہیں. جی سید آغا رفیع اللہ صاحب. سید آغا رفیع اللہ صاحب یہ بھی نہیں ہے. جی جناب